अस्सलाम वालेकुम। जिस तरह कल आप लोगों ने अपील की जो रेलेवेंट सेक्शंस देखी, जिसके अंदर एपेलेट फोरम्स को डिफ़ाइन किया गया और ये भी बताया गया कि कौन से ऑर्डर्स जो हैं वो अपीलेबल हैं और कौन से ऑर्डर अपीलेबल नहीं हैं। लेकिन कल की जितनी भी आपने सेक्शंस देखी उसके अंदर आपने नोट किया होगा कि वो सारी आलमोस्ट कन्विक्शन को डील कर रही थी और उसमें कन्विक्शंस के मुतालिक ये बात बताई गई थी कि कौन सी अदालत के फ़ैसले के ख़िलाफ़ कहाँ पर अपील लाई करेगी। इसके अलावा जिस वक्त हम लोगों ने मैजिस्ट्रियल ट्रायल देखा और सेशन ट्रायल देखा तो हमने वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें देखी जो इक्विटल के साथ डील कर रही थी। लाइक 249A आपने देखा कि एट एनी स्टेज जो है मैजिस्ट्रियल कोर्ट वो या चार्ज ग्राउंडलेस हो जाए या प्रोबेबिलिटी ऑफ कन्विक्शन ना हो, या इसी तरह 265 के आप लोगों ने देखा जिसके अंदर नो प्रोबेबिलिटी ऑफ कन्विक्शन के ऊपर सेशन कोर्ट किसी भी वक्त एक्विट कर सकती है। इसी तरह हम लोगों ने दोनों ट्रायल्स के अंदर फाइनल जजमेंट्स के अंदर देखा कि जिस वक्त ट्रायल्स कंक्लूड हो जाएंगे तो कोर्ट जो है वो या एक्विटल की जजमेंट पास करेगी या कन्विक्शन की जजमेंट जो है वो पास करेगी। तो यहाँ पर एक बात बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नोट करने वाली है कि इक्विटल किसी भी शेप में हो, पहले दिन इक्विटल हो जाए अंडर सेक्शन 249A, आखिरी दिन इक्विटल हो जाए अंडर सेक्शन 245, या सेशन ट्रायल में इसी तरह 265K में किसी स्टेज पर इक्विटल हो जाए या फाइनल जजमेंट के वक्त इक्विटल हो जाए, कोई भी जो ऐसा इक्विटल का ऑर्डर है या जजमेंट है ये आपकी सिर्फ़ और सिर्फ हाई कोर्ट के अंदर इक्विटल चैलेंज हो सकती है इन शेप ऑफ अपील। जिस तरह हम लोगों ने ये बात मुतअद्दिद बार देखी कि जो स्टेट है उसको रिप्रेजेंट कर रही होती है स्टेट प्रोसिक्यूशन, और इसी तरह अगर कोई एग्रीव्ड शख्स है या कंप्लेनेंट है तो वो प्राइवेट कैपेसिटी के अंदर अपना केस खुद जो है उसको compete करता है या उसको कंटेस्ट करता है। हम लोगों ने 154 और 200 पढ़ते हुए ये भी देखा कि कौन इन्फॉर्मेंट हो सकता है। फिर हमने 200 के अंदर ये भी बात देखी कि किन किन सूरतों के अंदर प्राइवेट कंप्लेंट जो है वो प्राइवेट कंप्लेनेंट लेके आ सकता है, आइदर अपनी मर्ज़ी से लेके आ सकता है, या हम लोगों ने ये भी देखा कि अगर वो स्टेट केस के अंदर FIR केस के अंदर पुलिस के किसी एक्ट से एग्रीव्ड होता है तो वो लाकर प्राइवेट कंप्लेंट के अंदर सिमिलर एलिगेशंस को रेस करके अपना एक अलग स्टांस लेकर आ सकता है। फिर हम लोगों ने ये भी देखा कि उस सूरत में किस तरह जो है वो कंप्लेंट केस के अंदर कार्रवाई होगी और स्टेट केस रुका रहेगा। इस तरह ये सारी चीज़ों में अगर प्राइवेट कंप्लेंट के अंदर इक्विटल पास हो जाता है तो रेमेडी इसकी भी ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट लाहौर के अंदर ही है, और अगर स्टेट केस के अंदर कोई इक्विटल हो जाता है तो उसके अंदर भी रेमेडी सिर्फ ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट लाहौर के अंदर है। और ये आपका सेक्शन डील करता है 417 CRPC, जो कि जिसकी जो फर्स्ट प्रोविजो है वो आपको डील कर रही है जो स्टेट प्रोसिक्यूशन है उसकी अपील के मुतल्लिक कि अगर कोई भी ऑर्डर जो है नीचे से इक्विटल का पास होता है तो उसमें जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के थ्रू जो है वो अपील दायर कर सकती है, सवाए उसके जो के ऑर्डर हाई कोर्ट जो है उसने अगर इक्विटल का पास किया। और इसके मुतल्लिक आप लोग कल 411A CRPC देख चुके हैं कि हाई कोर्ट अगर इक्विटल का ऑर्डर पास करता तो उस सूरत में रेमेडी कैसे अवेल की जाएगी। इसके अंदर ये जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है ऑब्वियसली ये डिपार्टमेंट्स के थ्रू ऑपरेट करती है हमेशा प्रोविंशियल गवर्नमेंट, और प्रोसिक्यूशन का भी एक अलग डिपार्टमेंट है जिसको पब्लिक प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट कहते हैं, जिसकी अपनी मिनिस्ट्री भी है। और इसके अलावा इसके 2 ऑफिसेज हैं, एक सेक्रेटेरिएट है और दूसरा इसका प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफिस भी है। लिहाजा अगर ऐसी कोई इक्विटल ऑर्डर है तो उसके ख़िलाफ़ अगर अपील स्टेट ने दायर करनी है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ पब्लिक प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट के थ्रू अपील दायर हो सकती है। और इसके अंदर जो टाइम लिमिटेशन है किसी भी इक्विटल को चैलेंज करने के लिए, ये स्टेट अगर करेगी तो 6 माह का टाइम उनके पास है, और ये आपको
6 ماہ کا وقت جو ہے لمیٹیشن ایکٹ کے اندر مل جائے گا اسٹیٹ کیسز کے اندر۔ اسی طرح اگر کوئی شخص پرائیویٹ کمپلینٹ کرتا ہے اور اس کے اندر ایکویٹل ہوتا ہے تو جو اسٹیٹ اپیل کر رہی ہے اس کے اندر جو ہے اس کو کسی بھی پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے، وہ اسٹیٹ اوے اپیل کر سکتے ہیں اور وہ میرٹ کے اوپر ڈیسائیڈ ہوگی۔ لیکن اگر کوئی پرائیویٹ کمپلینٹ کے اندر ایکویٹل ہو جاتا ہے تو اس صورت کے اندر سب کلاس 2 یہ بات کہتی ہے کہ جو پرائیویٹ کمپلیننٹ ہے اس کے اندر جب اپیل دائر کرے گا تو پہلے وہ لیو ٹو اپیل دائر کرے گا، میننگ دیئر بائی کہ وہ ایپلیٹ کورٹ سے پہلے اپنی گراؤنڈز بتائے گا کہ وہ کن گراؤنڈز کے اوپر اپیل کرنا چاہتا ہے، اور اگر یہ اپیل جو ہے لیو ٹو اپیل گرانٹ ہو جاتی ہے ہائی کورٹ کے اندر تو پھر یہ بھی ریگولر اپیل کے اندر کنورٹ ہو جائے گی۔ لیکن اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ آپ کو جو ہے سب کلاس 3 کے اندر ملتا ہے، جس کے اندر 2 ماہ کے اندر یہ جو لیو ٹو اپیل ہے وہ کمپلیننٹ دائر کرنے کا پابند ہے، اور اگر یہ 2 ماہ سے لیٹ ہو جاتا ہے تو اسی کے اندر ورڈز لکھے ہیں کہ وہ ٹائم بارڈ ہو جائے گی اور ہائی کورٹ ایون اس کو انٹرٹین بھی نہیں کرے گی۔ اسی طرح یہ پرائیویٹ کمپلینٹ کی بات ہے۔ اسی طرح پہلے یہ تھا کہ اگر کوئی ایف آئی آر کیس تھا تو ایف آئی آر یا جس کو اسٹیٹ کیس عام زبان میں بولتے ہیں اس کے اندر جو پرائیویٹ کمپلیننٹ تھا یا کوئی بھی ایگریوڈ پرسن تھا اس کے پاس اپیل کا رائٹ نہیں تھا، وہ صرف اور صرف اسٹیٹ کے پرائیویٹ کمپلینٹ کے اندر اپیل کرنے کا رائٹ رکھتا تھا سیکشن 200 کے تحت جو ہوتی ہے، لیکن اسٹیٹ کیس میں جو اپیل ہے یہ صرف اور صرف جو ہے وہ پروسیکیوشن اسٹیٹ پروسیکیوشن ہی کر سکتی تھی، اور اگر کوئی ایگریوڈ بندہ تھا تو اس کو بھی اسٹیٹ پروسیکیوشن کو ہی ریکویسٹ کرنی پڑتی تھی کہ آپ لوگ میرے اس کیس کے اندر اپیل کریں، اور پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ پہ پھر یہ ڈیپینڈنٹ تھا کہ کیا وہ اس کے اندر اپیل کرتے ہیں، اس ایگریوڈ بندے کی بات مانتے ہیں یا نہیں مانتے۔ لیکن بعد میں پھر یہ 2A 417 کے اندر جو ہے وہ انسرٹ ہوا اور اس کے اندر کسی بھی ایگریوڈ پرسن کو اپیل کا رائٹ ایون اسٹیٹ کیسز کے اندر بھی دے دیا گیا۔ ایگریوڈ کا کیا مطلب ہے کہ یہاں پہ ایگریوڈ کا مطلب صرف اب کمپلیننٹ نہیں رہا، ایگریوڈ کا مطلب ہے کوئی بھی شخص اس کیس کے اندر اگر ایگریوڈ فیل کرتا ہے اپنے آپ کو، وہ مضروب بھی ہو سکتا ہے انجرڈ پرسن، وہ کمپلیننٹ بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی وٹنس بھی ہو سکتا ہے جو اپنے سمجھتا ہے کہ اس کیس کے اندر اس کو اپیل دائر کرنی چاہیے، تو 2A کے تحت یہ رائٹ دیا گیا۔ اور 2A کے تحت اگر جس طرح آپ کا اسٹیٹ پروسیکیوشن کا میں نے ٹائم پیریڈ بتایا کہ اگر اسٹیٹ اپیل کرتی ہے تو اس کے پاس 6 ماہ ایکویٹل کے اگینسٹ، لیکن اگر کوئی ایگریوڈ پرسن اپیل کرنا چاہتا ہے تو اس صورت کے اندر اس کی جو اپیل ہے وہ ودن 30 ڈیز صرف انسٹیٹیوٹ ہو سکتی ہے، اور اگر یہ اپیل پرائیویٹ پرسن اسٹیٹ کیس کے اندر دائر نہیں کرتا تو اٹ میکس نو ڈفرینس، اسٹل وہ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کے تھرو 6 ماہ کے اندر جو ہے وہ اپیل دائر کر سکے گا، اگر پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ اس کی بات پھر بھی مان جاتی ہے اور وہ خود اپیل نہیں کرنا چاہتا بلکہ اسٹیٹ ایکسپینسز کے اوپر اگر وہ چلنا چاہتا ہے تو پھر بھی وہ ریکویسٹ کر کے یہ اپیل ودن 6 منتھ تھرو اسٹیٹ پروسیکیوشن کروا سکتا ہے۔ اسی طرح اس کی جو لاسٹ پروویزو ہے وہ یہ بات کرتی ہے کہ اگر جو ہے وہ پرائیویٹ کمپلینٹ کے اندر لیو ٹو اپیل ریفیوز ہو جاتی ہے ہائی کورٹ کے اندر تو اس صورت کے اندر اسٹیٹ کے پاس یہ رائٹ نہیں رہے گا کہ وہ سٹل سب سیکشن 1 کے تحت اپیل کر دے۔ اگر لیو ٹو اپیل پرائیویٹ کمپلیننٹ کی جو سب سیکشن 2 کے اندر پرووائڈڈ ہے اگر وہ ریفیوز ہو جاتی ہے تو اٹ مینس دیٹ از اوور، اور اس کے بعد وہ اپیل کا رائٹ پرائیویٹ کمپلینٹ کے اندر جو ہے وہ یوٹیلائز نہیں کر سکے گا۔ دس از سیکشن 417 جو کہ آپ کے ہر طرح کی جو ایکویٹل ہے اس کو ڈیل کر رہی ہے۔